सर्दी के मौसम में अगर गुसल फ़र्ज हो जाए तो गीज़र की सहूलत भी नहीं हो तो फिर क्या करें, गुसल करें। नमाज छोड़ने की इजाज़त नहीं है, रात को पानी गर्म करें चूल्हे पे तमीज़ से और नहाएं। फ़र्ज नमाज छोड़ने की इजाज़त किसी कीमत पे नहीं है। कुछ अरसे बाद मेरी शादी है, मैं अगर आपको वलीमे में दावत दूं तो आप तशरीफ़ लाएंगे? नहीं, टाइम शॉर्ट है भाई, टाइम शॉर्ट चल रहा है मार्केट में। अब मैं दावत में जाके ना फिर इतना अपने आप को बुरा भला कहता हूँ, रात को देर से खाना, फिर देर से नींद, फिर बदअज़मी, फिर सारी सुबह की तरतीब। उनके तो दावत हो गई और हमारा बेड़ा गर्क हो गया उससे, ऐसी की तैसी हो जाती है, सारा दिन खराब गुजरता है, सारे काम रह जाते हैं। तो भाई जिसको बड़ी मोहब्बत है या तो वो दोपहर का, अब फिर दोपहर को लोग बुलाना शुरू कर देंगे, जिसको बहुत मोहब्बत है वो बस मोहब्बत का वैसे इजहार कर दे। हाँ, बाज दफा लोग निकाह पढ़ाना चाहते हैं मुझसे, तो उसका हम जो है ना, वो बहुत सारे लोग हैं जो निकाह पढ़वाना चाहते हैं, तो निकाह पढ़वाने में तो कोई टाइम लगता नहीं है। डॉक्टर फरहान कंबोली ये भी इंडिया से पूछते हैं, अगर मैं ऑपरेशन थिएटर्स में ऑपरेशन कर रहा हूं और इस हालत में मेरी असर या मगरिब की नमाज कज़ा हो जाए तो क्या मैं गुनाहगार हूंगा? ऑपरेशन के दौरान नमाज पढ़ने का टाइम नहीं मिलता तो हम डॉक्टर्स क्या करें? नमाज कज़ा करना इस्लाम में शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह है, खूब समझ लें। तो हत्तल इम्कान आपने नमाज को बचाना है कज़ा होने से। ये डॉक्टरों में आम मसला है कि खासतौर पर जो सर्जन होते हैं ना, वो कहते हैं भाई हम तो ऑपरेशन कर रहे हैं। तो देखें, आप मोबाइल में एप्लीकेशन डालें और उसमें नमाज के शुरू का टाइम और नमाज कब खत्म हो रही है ये टाइम आप नोट करें डेली, कि आज असर की नमाज का टाइम इतने बजे शुरू हो रहा है, इतने बजे खत्म हो रहा है, मगरिब का टाइम इतने बजे शुरू हो रहा है, इतने बजे खत्म हो रहा है, जोहर का टाइम इतने बजे शुरू हो रहा है, इतने बजे खत्म हो रहा है। तो नमाजों के टाइम इतने लंबे लंबे होते हैं कि उसमें आप पहले से टाइम को मैनेज करें कि भाई मेरे ऑपरेशन का ये टाइम है तो उससे पहले पहले मैं नमाज पढ़ लूं, ये ऑपरेशन इस टाइम खत्म हो रहा है उसके फौरन बाद में नमाज पढ़ लूं। तो आपको इतना टाइम मिल जाएगा। और उसमें जो है ये जो असर की नमाज है ना, असर की नमाज, इसमें आप ये शाफी वक्त में भी पढ़ सकते हैं। यानी अगर आपको ये है कि भाई ऑपरेशन के दौरान नमाज जाया होने का खतरा है तो मिसले अव्वल पे पढ़ लें। मिसले अव्वल का मतलब क्या है कि हर चीज का साया जब उतना होता है जितनी वो चीज है, और जवाल का साया निकाल के, इसकी डिटेल में जाए बगैर ना आप यूं कर लें कि एप्लीकेशन डाउनलोड करें, उसमें टाइम लिखा होता है कि असर हनफी है या असर शाफी है। तो इमाम शाफी के नजदीक जो असर का टाइम जल्दी शुरू हो जाता है और सूरज के गुरूब होने से थोड़ी देर पहले तक रहता है, तो उनके असर का टाइम बहुत लंबा है। तो खुद अहनाफ में उस पर भी फतवा दिया गया है, तो वो यानी फिक़ह हनफी के खिलाफ भी नहीं है। तो हदीसों में दोनों तरह मिलता है। तो इसलिए उस नमाज कज़ा होने से बेहतर है कि उस टाइम पे आप नमाज पढ़ लें, यानी जब हर चीज का साया एक मिसल हो जाए। तो असर जो शाफी है ना, वो टाइम के मुताबिक आप असर पढ़ेंगे तो बहुत लंबा टाइम मिल जाएगा आपको। एक बात ये हो गई। दूसरी बात ये कि ऐसी मजबूरी में आप दो नमाजें इकट्ठी भी कर सकते हैं, इस तौर पर कि आपने एप्लीकेशन में देखा भाई जोहर का टाइम खत्म हो रहा है शाफी टाइम के मुताबिक 3:30 बजे, और 3:30 बजे दूसरा असर का टाइम शुरू हो रहा है। तो आपने क्या किया, वुजू किया, आपने जोहर की नमाज 3:30 बजे से 5 मिनट पहले पढ़ी और सलाम फिरने के बाद 1 आध मिनट इंतजार किया और असर की नमाज की नीयत बांध ली आपने, ताकि दो नमाजें आपकी इकट्ठी हो जाएं, क्योंकि आपने ऑपरेशन करना है, जाहिर है वो भी जरूरी है। इसी तरह मगरिब इशा में भी कर सकते हैं आप। तो मगरिब में आपने ये किया कि भी मगरिब की नमाज को डिले किया, जब देखा कि भाई इशा का टाइम शुरू होने वाला है तो मगरिब और इशा इकट्ठी पढ़ ली आपने। इकट्ठी का मतलब मगरिब के टाइम पे, और इधर सलाम फेरा आपने, इशा का टाइम भी शुरू हो गया तो फौरन आपने इशा पढ़ ली। तो ऐसी मजबूरी में, सफर हो या हजर हो, बारिश हो या बारिश ना हो, और बीमारी हो या ना हो, तो मजबूरी में इस तरह से नमाजें इकट्ठी भी की जा सकती हैं। तो आपने नमाज को कज़ा नहीं होने देना किसी भी सूरत में, और पहले से टाइम टेबल बना के रखेंगे ना इस तरीके से, तो इंशाअल्लाह नमाजें अपने टाइम पर हो जाएंगी और कज़ा होने की नौबत नहीं आएगी। कज़ा सिर्फ उसी सूरत में होगी जब आपने सूरज के ज़ाइल होने के बाद, ज़वाल शम्स के बाद ऑपरेशन शुरू किया और इतना लंबा ऑपरेशन चला है आपका कि जी वो गोया के गुरूब आफ्ताब तक चलता ही रहा है ऑपरेशन, तो फिर तो जाहिर है टाइम ही नहीं मिला नमाज का। तो ऐसी मजबूरी तो मेरा ख्याल है डॉक्टरों को नहीं होती, होती है तो कभी कभार ही शायद होती हो। तो इस तरह से आप अमल करें, जैसे ही नमाज का वक्त दाखिल हो फौरन नमाज पढ़ ली, और अगर नमाज का वक्त जैसे ही दाखिल हुआ है और टाइम अभी दाखिल नहीं हुआ, ऑपरेशन कर रहे हैं आप उस टाइम पे, तो फिर आप देखें कि खत्म कब हो रहा है, तो आखिरी वक्त में ले जाए। तो असर में आपको इख्तलाफ से फायदा उठा सकते हैं, फुक़हा के इख्तलाफ से। आप मिसले अव्वल पे भी पढ़ सकते हैं, मिसले सानी पे भी पढ़ सकते हैं, यानी हनफी वक्त पे भी पढ़ सकते हैं, शाफी वक्त पे भी पढ़ सकते हैं। तो असर में ये गुंजाइश है आपके लिए, बल्कि जो भी जरूरतमंद होगा उसके लिए भी गुंजाइश है ये। और जोहर में आप मजबूरी में डिले भी कर सकते हैं, यानी जोहर में आप वो टाइम ले लें कि थोड़ा सा उसको डिले कर दें। मिसले यानी जो शाफी वक्त में असर का टाइम शुरू होता है, लेकिन
इमाम अबू हनीफा के नज़दीक ज़ोहर का टाइम ख़त्म नहीं होता, तो आपने उस वक्त तक मजबूरी में ज़ोहर को पढ़ सकते हैं आप। यानी जब जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जिस टाइम पे असर पड़ी जाती है ना, उससे उसके वक्त शुरू होने से पहले पहले ज़ोहर को मजबूरी में डिले किया जा सकता है। तो इस तरह से आप पढ़ सकते हैं। फिर भी मौका ना मिले आपको, तो फिर ज़ाहिर है जान बचाना ज़रूरी है। तो ऐसी सूरत में अगर कज़ा करेंगे नमाज, तो अल्लाह की रहमत से उम्मीद है इंशाअल्लाह गुनाहगार नहीं होंगे, क्योंकि उसको तो खुला छोड़ के नहीं जा सकते ना। आपने ऑपरेशन किया, बंदा खुला हुआ है, आप नमाज की नीयत बांध ली, वो बंदा कह रहा है भाई मेरी या तो मुझे उधर ठिकाने लगा या इधर इधर कर, मुझे एक तरफ कर दे भाई तू मुझे। तो जान बचाने के लिए तो फिर जायज़ है आपके लिए नमाज ऐसी मजबूरी में छोड़ना, लेकिन वो आखिरी दर्जा है। हत्तल इम्कान पूरी कोशिश करनी है टाइम टेबल बना के। यानी मेरी बात जरा लंबी हो गई, पेचीदा भी हो गई, तो आपने टाइम का पता होना चाहिए, नमाज का वक्त दाखिल कब हो रहा है और ख़त्म कब हो रहा है। तो उस टाइम के हिसाब से आपने 4 फर्ज ही तो पढ़ने होते हैं ना, वुजू पहले से करके रखें और वहीं पे नियत बांध के 4 फर्ज पढ़ लें, तो इसमें कोई इतना बड़ा मसला नहीं। अच्छा भाई, इस्लामिक क्रेडिट कार्ड बनाना। पाकिस्तान से मुझे फैसल इस्लामिक बैंक ने इस्लामिक क्रेडिट कार्ड नूर कार्ड लॉन्च किया है, क्या ये इस्लामिक क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करना ठीक है? देखें, इस्लामिक बैंकों की कोशिश होती है कि कोई काम शरीयत के खिलाफ ना हो, और वहाँ शरी एडवाइजर बैठे होते हैं, उलमा बैठे होते हैं। तो इस्लामिक क्रेडिट कार्ड जो फैसल बैंक ने लॉन्च किया है, जो हमें जहाँ तक मुझे मालूमात है, मैंने दूसरे उलमा से भी, जो सीनियर उलमा है उनसे भी राब्ता किया है इस बारे में, तो बजाते खुद तो उसका सिस्टम जायज़ है, लेकिन दारुल उलूम कोरंगी ने भी अभी तक जवाज़ का फतवा नहीं दिया। वजह उसकी है कि क्रेडिट कार्ड का इस तरह से एक निज़ाम का हिस्सा बना के उसको यानी फैलाना और चलाना, तो जब आपके पास पैसे नहीं है तो उसूल तो यही है ना कि ना करें आप, शॉपिंग ना करें आप। तो इसको इस तरह एक निज़ाम का हिस्सा बना के प्रोमोट करना, ये बहरहाल एक काबिल इश्काल है। तो इसलिए उलमा इसकी हौसला अफजाई बहरहाल नहीं करते, हराम तो नहीं कहते लेकिन हौसला अफजाई भी नहीं करते। इस्लामिक बैंकों को इससे बचना चाहिए, तो कराहत बहरहाल है। तो अगर किसी को कोई मजबूरी है तो क्रेडिट कार्ड का वो इस्तेमाल करे, अगर मजबूरी नहीं है तो एहतियात बचने में ही है। डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करें, आपके पास जब बैंक में पैसे पड़े हुए हैं तो आप उसको जो है वो इस्तेमाल करें, नहीं है तो आप सब्र करके बैठ जाए ना, क्यों एक मशकूक चीज में अपने आप को डाल रहे हैं। तो इसलिए एहतियात का तकाजा यही है कि ये काम ना किया जाए। लेकिन बहरहाल अगर इस बैंक इस्लामिक बैंक से कोई ये मामला करता है तो उसको हराम और नाजायज नहीं कहा जा सकता। वजह उसकी है कि उसमें सूद नहीं लगता है। गैर शरई तकरीबात में शिरकत। निसा अकरम खानपुर से पूछती हैं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह शरई पर्दा करती हूँ, मगर मेरे खानदान में कोई शरई पर्दा नहीं करता, तो क्या मैं बुर्का जैसी लंबी कमीज पहनकर बहन की शादी में शिरकत कर सकती हूँ? पहली बात तो ये कि देखिए, जो काम, जो बुराई जिसमें सब लोग मुब्तला हों, जब आप उस बुराई से बचेंगे ना तो अल्लाह की नजर में आपका मकाम बहुत ऊंचा हो जाएगा। दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नेमतें दी और फरमाया कि इअमलू आला दाऊद शुक्रा, ए आले दाऊद शुक्र करो मेरा। क्यों? वक़लीलुम मिन इबादी अश-शकूर, शुक्र करने वाले बंदे बहुत थोड़े हैं। ऐसे तो बहुत मिलेंगे जिनके पास हुकूमत आई, पैसा आया, वो बिगड़ गए। ऐसे बहुत कम है कि हुकूमत आई, पैसा आया, वो नहीं बिगड़े। तो अल्लाह ताला दाऊद अलैहिस्सलाम को क्या फरमा रहे हैं कि आपके पास हुकूमत भी है, दौलत भी है, रोब भी है, तो आप अल्लाह के शुक्रगुजार बने, क्योंकि आपकी अल्लाह की नजर में वैल्यू बहुत बढ़ जाएगी। क्योंकि शुक्रगुजार मार्केट में नहीं है, जो चीज मार्केट से शॉर्ट होती है उसकी वैल्यू बढ़ती है। तो आज के दौर में भी बापर्दा खवातीन जो बाकायदा शरई पर्दा करती हों, चचाजाद भाई, फुफीजाद भाई, देवर से, इन गैर महरम मर्दों से, तो ऐसी खवातीन सोसाइटी में बहुत शॉर्ट हैं। तो जो शॉर्ट हैं, तो जो जितनी हैं उनकी वैल्यू अल्लाह की नजर में बहुत बढ़ती है। तो इसलिए आपका पूरा खानदान अगर पर्दा नहीं करता, आप करती हैं, तो ये आपके लिए काबिल मुबारक अमल है। इस पे आपने मौत तक कायम रहना है, अपनी औलादों को भी इसी पे चलाना है आपने। तो इस पे आपने सबर से डटे रहना है। रहा मसला शादी में तकरीबात का, तो बहन की शादी में आप, हाँ ठीक है, बुरके जैसी लंबी कमीज पहन के, असल मकसद तो है पूरा जिस्म ढांपना, तो पूरे जिस्म को आप किसी भी तरह से कवर कर लें तो फिर शादी में जा सकती हैं। लेकिन उसमें यह है कि वो मिक्स गैदरिंग ना हो, वहाँ ढोल ढमक्के ना हो रहे हो, और जो जैसे आजकल शादियों में मिक्स गैदरिंग होती है तो उसमें आप इज्तिनाब करें। और अगर बहुत ही कोई मजबूरी हो तो फिर किनारे पे जाके बैठ जाएं। बहन की शादी से में बाइकआउट करने का भी बड़े मसाइल, बहुत ज्यादा दबाव आता है, और बहनों के लिए भी फिर मसाइल खड़े हो जाते हैं कि ससुराल में कि तुम्हारी जो बहन क्यों नहीं आई थी शादी में। वो बहनों पे बड़ा जुल्म होता है, उनको बड़ा इमेज बुरा जाता है। तो आप उस शादी से अवॉइड करें अगर वो मिक्स गैदरिंग है, और अगर बहुत ही मजबूरी हो तो कहीं कोने में जाके बैठ जाएं, ताकि बस एक कता रहमी और वो जो
شادی میں شرکت نہ کرنے کا ایک جو سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں اس سے آپ کی بچت ہو جائے. لیکن پردے کے ساتھ بھی مکس گیدرنگ میں جانا شادی بیاہ میں عورت کے لیے جائز نہیں ہے. نہ مرد کے لیے جائز ہے نہ عورت کے لیے جائز ہے. اسلامک ویڈیوز اسکپ کرنا. سہیل احمد پاکستان سے پوچھتے ہیں آج کل ہم سوشل میڈیا استعمال کرتے ہوئے اکثر اوقات جب ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں بہت سی اسلامک ویڈیوز بھی ہوتی ہیں جن میں قرآنی آیات اور احادیث والی ویڈیوز بھی ہوتی ہیں. بعض اوقات ہم دیکھ اور سن بھی لیتے ہیں اور اکثر اسکپ بھی کر دیتے ہیں. کیا ہمارا ایسا کرنا گناہ یا کفر تو نہیں ہے؟ رہنمائی فرما دیں. نہیں جی، نہ گناہ نہ کفر ہے. انسان جب اس کا موڈ نہیں ہوتا اور تو وہ نہ نصیحت سنے، بلکہ ایسی صورت میں تو نصیحت سننے کا بعض دفعہ نقصان کا خطرہ ہوتا ہے. تو نصیحت جب بھی سننی چاہیے، جب بیان جب بھی سننا چاہیے جب دماغ فریش ہو آپ کا، باقاعدہ آپ سننے کی نیت سے سنیں. اور نہیں موڈ ہو رہا تو اسکپ کر دیں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں. اور یہ بھی ہے کہ موڈ بنا لیں، اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے موڈ بنانے میں، لیکن بہرحال اسکپ کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے. کتوں کا مارنا. سید بادشاہ حیدرآباد سے. میری ساری مرغیوں کو کتوں نے کھا لیا ہے، کیا ہم کتوں کو مار سکتے ہیں؟ دیکھیں، کتوں نے آپ کی مرغیوں کو مارنے سے پہلے آپ سے فتویٰ لیا تھا یا مجھ سے پوچھا تھا آسک مسائل میں کہ مفتی صاحب ہم حیدرآباد میں سید بادشاہ کی مرغیوں کو مار سکتے ہیں؟ پھر میں نے جواب دیا ہو کہ مار سکتے ہیں تو اس فتوے پہ انہوں نے مارا ہو. تو جب کتوں نے ہم سے پوچھے بغیر آپ کی مرغیاں مار دیں تو آپ بھی ہم سے پوچھے بغیر ان کتوں کو مار دیں. آپ باقی کتوں کو مارنے کا کیا حکم ہے؟ تو جب کتے زیادہ ہو جائیں تو حدیث میں ان کو مارنے کا حکم ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں کتوں کے مارنے کا حکم دیا کیونکہ بہت زیادہ ہو گئے تھے. وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ آپ کتوں کو نہیں ماریں گے تو کتے آپ کو ماریں گے. جیسے کہ کراچی میں کتے لوگوں کو مار رہے ہیں، بائکوں سے لوگ کتوں سے ٹکرا رہے ہیں. 4-5 لنگڑے میں دیکھ چکا ہوں اب تک کراچی میں جن کی ہسٹری یہ ہے کہ وہ کتوں سے ٹکرا کے گرے، اور پتہ نہیں کتنے سینکڑوں لنگڑے ہو چکے ہیں کراچی میں. کچھ تو مر چکے ہیں کتے سے ٹکرا کے، ایکسیڈنٹ ہوا. تو کتے ہی کتے پھیلے جا رہے ہیں اور گورنمنٹ کی طرف سے ان کے مارنے پر پابندی ہے. کیوں؟ جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی جو اینیمل لورز ہیں یا جو جانوروں کے حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ ناراض ہوتی ہیں. واللہ عالم حقیقت کیا ہے. تو انسانوں کا حق پہلے، کتوں کا بعد میں ہے. تو خدا را یہ کراچی سے تو کتے ختم کر دو. ابھی چند دن پہلے ایک بزرگ فجر کی نماز پڑھ کے نکلے، 4-5 کتوں نے ان پہ حملہ کیا ہے، ان کو زخمی کر دیا. پھر کتے تو پاگل بھی ہوتے ہیں، ان کے زخم سے وہ انجیکشن لگوانے پڑتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا یہ کتا پاگل ہے یا نہیں. جو بھی کتا کاٹے گا آپ کو ٹیکے سارے ہی لگانے پڑیں گے. تو کتے کو تو پتا ہوتا ہے سامنے والے کے بارے میں کہ یہ کیا ہے، لیکن ہمیں کتوں کے بارے میں پتا نہیں ہوتا. تو اس لیے کتوں کو مارو بھائی. میری مرغیاں کھائے ہیں کتوں نے، اور اتنی خاندانی مرغی مجھے کسی نے ملتان سے مرغی گفٹ کی تھی. وائٹ مرغا تھا، وائٹ مرغی تھی. تو ڈبے میں بیچارے لے کر آئے تھے وہ ملتان والے. 2 دن تک تو وہ ڈبے سے اٹھ ہی نہیں سکے، وہ ان کی ٹانگیں ہی اکڑ گئی تھی. خیر ہم نے ان کو پیناڈول شیناڈول کھلا کے سیٹ کیا. بڑے پیارا پل رہے تھے اور بڑی پیاری مرغی تھی، اور ایسی اپنے بچوں کی کیئر کرنے والی مرغی، اور اتنی کیئرنگ مرغی تھی اور لونگ مرغی تھی کہ کیا بتاؤں میں. تو کتے نے آ کے اسی مرغی کو مار دیا سب سے پہلے. اس کے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہو گئے، وہ بڑی مشکل سے پالے پھر ہم نے وہ بچے. تو 4 کتے آ کے ہمارے پنجرے پہ حملہ کرتے تھے. پھر ایک دفعہ ہمارے گارڈوں نے کتوں پہ حملہ کر دیا تو پھر وہ 2-3 کتے تو اس دار فانی سے کوچ کر گئے اور ایک کتا محلے سے کوچ کر گیا، ہجرت کر گیا. بہرحال اس کے بعد سے ہماری مرغیاں محفوظ ہیں. تو لوگ بھی مر رہے ہیں، جانور بھی مر رہے ہیں، بیماریاں پھیل رہی ہیں. تو کتوں کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. فیملی پلاننگ والوں سے کہا جائے انسانوں کی نسلوں پہ کنٹرول کرنے پہ جتنا زور لگا رہے ہو اس سے زیادہ زور کتوں کی نسلوں پہ کنٹرول کرنے پہ لگائیں، تاکہ جو بچے ہوئے انسان ہیں وہ تو کم از کم محفوظ رہیں. تو یہ کراچی میں تو بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے، کتا گیری پھیل رہی ہے ہماری سوسائٹی میں. تو اس لیے گورنمنٹ کو اس پہ کوئی ایکشن لینا چاہیے. پہلے تو یہ کرتے تھے KMC والے اور کوئی زہر وہر کھلاتے تھے تاکہ یہ زیادہ نہ ہو. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نسل ختم کر دیں کتوں کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں جب کتوں کو مارنے کا حکم دیا تو جب ایک تعداد تک کتے ختم ہو گئے تو پھر آپ نے ان کو مارنے سے روک دیا اور فرمایا یہ بھی ما لکم ولی الکلاب، تمہیں کتوں سے کیا لینا دینا، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، ان کو بھی رہنے دو زندہ. تو نسل ختم کرنے کا حکم نہیں ہے لیکن کنٹرول کرنے کا حکم ہے کہ ان کی نسل کو کنٹرول کیا جائے. تو آپ مارے کتے تاکہ آپ کی مرغیاں محفوظ رہیں. بیوٹی سیلون کا کاروبار. بلال عباسی اسلام آباد سے. بیوٹی سیلون کھولنا کیسا ہے؟ اگر میں اپنے گھر کی کسی عورت کو سیلون کا کورس کروا کے اس کو بیوٹی سیلون کھلوا دوں تو کیا یہ کاروبار حرام ہوگا یا حلال؟ حلال ہوگا اگر خواتین جو ہیں وہ خواتین کو تیار کریں. اور آج کل 2 بے غیرتیاں ہو رہی ہیں، مرد لڑکیوں کو تیار کر رہے ہیں اور برائڈل تیار جو ہے نا مرد کر رہے ہوتے ہیں. یہ
پتہ نہیں کس طرح کیا سوسائٹی ہماری کدھر کو جا رہی ہے, کوئی آواز بھی نہیں اٹھاتا اس کے خلاف. آدمیوں کا کیا کام ہے کہ یار وہ دلہنیں تیار کریں, اور دلہن کیسے اپنے آپ کو اس آدمی کے سامنے جا کے بٹھا دیتی ہے. ٹھیک ہے وہ آدمی بےچارے چھکے ٹائپ کے ہی عام طور پر ہوتے ہیں, میں سب کی بات نہیں کر رہا, تو رپورٹ لوگ یہ بتاتے ہیں کہ وہ بےچارے فارغ ہو چکے ہوتے ہیں ہر چیز سے, لیکن پھر بھی آدمی تو ہے نا, یہ غیرت اور حمیت کی تو خلاف ہے. میں سب کو نہیں کہہ رہا کہ وہ ایسے ہوتے ہیں, لیکن سنا ہے کہ میجورٹی ان میں بالکل ہی بیچاری وہ نا, کیونکہ جب ایک مرد ہر وقت عورتوں میں گھسا رہے گا تو وہ تو زنانہ پن آ جائے گا نا اس میں, مردانگی تو ختم ہو جائے گی اس میں. تو یہ اس چیز پہ روک تھام کرنی چاہیے, گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے کہ مرد لڑکیوں کے بیوٹی پارلر کیوں کھول رہے ہیں. تو اگر لڑکیاں آپ اپنی وائف سے یہ کام کروانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, پھر جائز ہے, لیکن اس میں دو چیزوں کا خیال, یعنی اس چیز کا خیال کیا جائے کہ کوئی ایسا فیشن نہ کیا جائے جو شریعت میں ناجائز ہے. جیسے آئی بروز بنانا, تو آئی بروز بنانے پر حدیث میں پابندی ہے. ہاں کسی کی بہت ہی زیادہ بھدی آئی بروز ہوں, بہت ہی موٹی ہیں جو نارمل اس سے ہٹ کر ہوں, تو وہ ایک اس کو نارمل کنڈیشن میں لانے کی گنجائش ہے. لیکن جو آج کل باریک باریک آئی بروز کی جاتی ہیں بیوٹی کے لیے, یہ ناجائز ہے, حرام ہے, حدیث میں اس پر لعنت وارد ہوئی ہے. تو اس عمل سے بچنا چاہیے. اسی طرح خواتین کا جو ہے وہ غیر شرعی بال کاٹنا, تو یہ بھی ناجائز ہے. باقی تو سارے فیشن جائز ہی ہیں, اس میں میرا خیال ہے, اور اس کے علاوہ تو کوئی ناجائز نہیں ہے. آئی بروز ہی ہے بس جو ناجائز ہے, یا یہ کہ بالوں کو اوپر کی طرف جوڑا لے کے جانا, یہ بھی عورت کے لیے ناجائز ہے. تو ایسا ناجائز فیشن کی اجازت نہیں ہے. باقی جائز فیشن اگر کرتی ہیں تو خواتین کے لیے کر سکتی ہیں, اور اس کی آمدن بھی جائز ہے. اچھا, بغیر خون والی مچھلی کا حکم. سمیع اللہ صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, جس مچھلی میں خون نہ ہو تو ایسی مچھلی کھانا جائز ہے یا نہیں؟ برائے مہربانی اس کے بارے میں وضاحت فرما دیں. بھائی مچھلی تو مچھلی ہے, مچھلی کھانا جائز ہے. سمندر میں جو بھی مخلوق مچھلی ہوگی تو وہ جائز ہوگا, اور مچھلی نہیں ہے تو چاہے خون ہو یا نہ ہو وہ جائز نہیں ہے. تو یہ دیکھا کریں کہ سمندر یا پانی کی, دریا کی بھی کوئی بھی مخلوق اگر مچھلی ہے, اب مچھلی ہونے کا پتہ کیسے چلے گا؟ تو مچھلی ہونے کا پتہ عرف سے چلتا ہے. مچھیرے عام طور پہ بتا دیتے ہیں کہ یہ مچھلی ہے. یہ بات خوب سمجھ لے کہ مچھیرے کسی مخلوق کو مچھلی کہتے ہیں تو کہنے سے نہیں ہوگا, سمجھنے سے ہوگا. کیونکہ میں نے دیکھا ہے, چونکہ ہم لوگ پہلے وہاں ہاکس بے روڈ کی طرف رہا کرتے تھے, میرے والد صاحب نیوی میں تھے نا, تو نیول کالونی, تو وہاں ہمارا سمندر میں آنا جانا بہت ہوتا تھا. وہاں سمندر کی بعض مخلوق ایسی ہوتی تھی جو مچھلی نہیں ہوتی تھی, ایک عجیب سی چھپکلی جیسی ان کی شکلیں ہوتی تھی. تو مچھیرے کیا کرتے تھے, اس کو حرام مچھی کہہ کے پھینک دیتے تھے. تو اب ظاہر ہے جو مچھلی ہے وہ حرام نہیں ہے, جو حرام ہے وہ مچھلی نہیں ہے, لیکن مچھیروں نے اس کا نام ہی حرام مچھلی اپنی سہولت کے لیے رکھا تھا, کیونکہ وہ مچھلی نہیں لگتی تھی, عجیب سی مخلوق ہوتی تھی, نہ اس میں ریڑھ کی ہڈی ہے, نہ گلپھڑے ہوتے تھے, ایک چھپکلی نما ایسی کوئی مخلوق. تو وہ اس کو انہوں نے اپنی آسانی کے لیے نام رکھ دیا حرام مچھی. تو بعض دفعہ مچھیرے یا لوگ اپنی آسانی کے لیے بھی کسی جنس کا نام رکھ دیتے ہیں, تو اس نام کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے اس کو مچھلی سمجھنا شروع کر دیا ہے. اس کی مثال ایسے جیسے سمندری گھوڑا. اب سمندری گھوڑا تھوڑی ہوتا ہے وہ تو, لیکن گھوڑے کی طرح کا ہوتا ہے ہلکا سا, تو لوگوں نے ایک سہولت کے لیے نام رکھا, مارکیٹ میں کوئی اور نام ملا نہیں تو اس کو سمندری گھوڑا کہہ دیا. تو اہل لغت بعض دفعہ کسی چیز کو کوئی نام دے دیتے ہیں مگر وہ سمجھتے نہیں ہے کہ یہ ہے. تو اہل لغت کا سمجھنا ضروری ہے. مثال کے طور پر جھینگے میں بھی ہم یہی کہتے ہیں, جھینگے کو اگر کسی کتاب میں مچھلی لکھ بھی دیا ہے تو سمجھا نہیں جاتا. اگر آپ کہتے ہیں کہ کسی سے کہتے ہیں بھائی جھینگا لے کر آؤ, مچھلی لے کر آؤ, تو کبھی بھی وہ جھینگا نہیں لے کر آئے گا. تو یہاں بھی یہی مسئلہ ہے کہ کوئی بھی ایسی مخلوق سمندر میں نکلتی ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ مچھلی نہیں لگ رہی ہے آپ کو یہ, یا مچھیرے اس کو مچھلی نہیں سمجھ رہے ہیں, بے شک کہہ رہے ہیں لیکن سمجھ نہیں رہے ہیں, تو وہ کھانا جائز نہیں ہے. اس میں میڈیکل سائنس سے بھی مدد لی جا سکتی ہے. ڈاکٹروں کی نظر میں جو فش ہے یا مچھلی ہے اس کی کچھ بیسک علامتیں ہیں, تو ڈاکٹروں سے بھی اس میں رائے لی جا سکتی ہے کہ آپ خود کنفیوز ہیں کہ مچھلی ہے یا نہیں ہے, تو میڈیکل سائنس سے پوچھ لیا جائے, ڈاکٹر سے پوچھ لیا جائے کہ بھئی یہ مچھلی کی اقسام میں آتا ہے یا نہیں آتا. تو جیسے کیکڑا ہے, جھینگا ہے, یہ میڈیکلی ڈاکٹر کہتے ہیں کہ مچھلی کی اقسام میں یہ کسی طرح سے بھی نہیں بنتے یہ, کیونکہ ان میں کوئی علامت مچھلی والی نہیں پائی جاتی. تو سمندر میں مچھلی کا کھانا حلال ہے, مچھلی کے علاوہ جائز نہیں ہے. تو اس میں اب خود فیصلہ کریں, یہ یا عرف سے فیصلہ کروائیں یا ڈاکٹروں سے فیصلہ کروائیں. 3 چیزیں آپ کے پاس. پیشاب کے بعد منی کے قطروں سے غسل. انڈیا سے کسی نے پوچھا پیشاب کرنے کے بعد تھوڑی بہت اسپم کی بنڈل نکلتی ہے تو کیا غسل واجب ہو جاتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں, اگر کسی پہ غسل فرض ہوا, جسم سے منی نکلتے ہی فوراً غسل کر لیا اس نے, اور پھر کچھ قطرے نکل آئے تو دوبارہ غسل فرض ہوگا. لیکن اگر کسی نے زوجہ کے قریب گیا ہے یا اس کو نائٹ فال ہوا ہے اور
डिस्चार्ज होने के बाद उसने पेशाब कर लिया, फिर पेशाब के बाद अगर कतरे निकलते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे दोबारा गुस्ल फर्ज नहीं होता। तो यानी इसलिए जब भी इंसान ज़ौजा के पास जाए या उसको नाइट फॉल हो ना, तो बेहतर है कि पहले पेशाब कर ले, फिर उसके बाद गुस्ल करे, फिर उसके बाद अगर कुछ कतरे निकल भी गए तो उससे गुस्ल फर्ज दोबारा नहीं होगा। या कुछ कदम चल ले, थोड़ा सा वॉक कर ले, ताकि जो कतरा अटका हुआ हो वो निकल जाए, और फिर गुस्ल करे, फिर उसके बाद अगर दोबारा भी निकल गए तो कोई हरज नहीं है उसमें। या कुछ टाइम गुजर जाए उसका तो, लेकिन फौरन एकदम जैसे ही डिस्चार्ज हुआ और फौरन जाके गुस्ल किया और गुस्ल करने के बाद देखा दोबारा खतरे निकल रहे हैं, तो फिर दोबारा गुस्ल फर्ज होगा। इसलिए थोड़ा सा टाइम गुजार लेना चाहिए या पेशाब कर लेना चाहिए। तो आमतौर पर जो है वो सुना ये है कि मेडिकली पेशाब करना बेहतर भी है, तो पेशाब कर लिया जाए तो उससे ये होता है कि वो आपका जो पेशाब की नाली है वो साफ हो जाती है। तो फिर आपने गुस्ल किया, फिर अगर खतरा निकल भी आया तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोबारा गुस्ल फर्ज नहीं होता। ये पूछा है जी, पता नहीं उन्वान ही गायब हो गया इसका। हिजाब पहनकर जॉब करना। नगमा साहिबा ने इंडिया से पूछा, मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूं और सॉफ्टवेयर डेवलपर के तौर पर काम करती हूं, हिजाब में ही ऑफिस आती जाती हूं, तो मेरी जॉब जायज है या नहीं, मैं जॉब कर सकती हूं या नहीं? देखें, जॉब के जायज या नाजायज होने का ताल्लुक तो इससे है कि काम क्या कर रही हैं आप। तो सॉफ्टवेयर को डेवलप कर रही हैं, तो अगर सॉफ्टवेयर जायज है तो यानी सॉफ्टवेयर भी तो बहुत सारी चीजों के होते हैं, ज्यादातर तो सॉफ्टवेयर बजाते खुद एक जायज चीज ही होती है कि उसको फिर इस्तेमाल करने वाला कभी उस सॉफ्टवेयर को गलत जगह इस्तेमाल करता है, कभी सही जगह। तो सॉफ्टवेयर को अगर आप डेवलप करती हैं तो ये जायज अमल है और इसकी तनख्वाह भी जायज है। और अगर हिजाब में जाती हैं तो अच्छी बात है, हिजाब फर्ज है औरत पर, तो हो सकता है आपके हिजाब को देख के दूसरी खवातीन को भी हिजाब की तौफीक मिल जाए, तो अल्लाह ताला आपको इस हिजाब पे कायम रखने की तौफीक दे। बाकी ये जॉब करनी चाहिए कि नहीं चाहिए, उस पर मैं बहुत दफा डिटेल से बात कर चुका हूं कि असल तो खवातीन के लिए यही है कि वो घर संभालें, ये मुलाजमतें मर्द करें। लेकिन बहरहाल अगर कोई खातून जॉब करती हैं तो कमाई हराम नहीं है, कमाई बहरहाल हलाल है। तो अब आपको कितनी जरूरत है जॉब करने की, ये आप जाने और आपका खानदान जाने, कि जब तक किसी के 100% हालात सामने नहीं होते, माली हालात भी, मुल्की हालात भी, तो उसके बारे में तबसरा करना बहुत मुश्किल काम होता है। डकैत से मुजाहमत करना। आजकल स्ट्रीट क्राइम्स बहुत बढ़ गए हैं, तो क्या हमें मुजाहमत करनी चाहिए या खामोशी से अपना माल सुपुर्द कर देना चाहिए? तो क्या ये हदीस मुस्तनद है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक आदमी नबी के पास आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, अगर कोई शख्स मेरा माल हथियाना चाहे तो आपने फरमाया अपना माल हरगिज न दो। इसने कहा अगर वो मुझसे झगड़े तो आपने फरमाया तुम भी झगड़ो। तो उसने कहा कि अगर वो मुझे कत्ल कर दे तो आपने फरमाया तुम शहीद हो। उसने कहा अगर मैं उसे कत्ल कर दूं तो आपने फरमाया वो जहन्नमी है। बिल्कुल सही हदीस है ये, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरगीब यही दी है कि डाकू को कत्ल करने की कोशिश की जाए। ये हदीस बता रहा हूँ, मुल्की लॉ नहीं बता रहा। तो मुल्की कानून क्या है वो आप थाने वालों से पूछें जाके, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म यही दिया है कि डाकू जो असलहा लेकर आए, याद रखें, जो बगैर असले के आए उसको कत्ल करना जायज नहीं है, खूब समझ लें। जो असलहा लेकर आए कत्ल करने के लिए, तो नबी ने हुक्म दिया है कि उससे लड़ो, अगर तुम्हें ख्याल हो कि वो कत्ल कर देगा तो तुम उसे कत्ल कर दो। तो हदीस तो इसी तरह है बिल्कुल। तो इसलिए बाकी करना क्या चाहिए, ये SHO साहब